अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू टाइम ऑफ हॉरर। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। लेटेस्ट वीडियो में मैंने अपने इस्लामाबाद की उन जगहों के बारे में बात की थी जो कि पुरअसरार थे, और उससे पहले लाहौर की। तो मैंने सोचा क्यों नहीं अब हम थोड़ा कराची को एक्सप्लोर करते हैं। कराची में ऐसी कौन कौन सी जगह हैं जो कि पुरअसरार मानी जाती हैं। बहुत सारी रिसर्च करने के बाद हम एक ऐसी कहानी तक पहुँचे हैं जो कि काफ़ी मशहूर है। हम बात कर रहे हैं करसाज की दुल्हन की। करसाज बेसिकली एक रोड है कराची में जो कि स्टेडियम के पास और एयरपोर्ट के रास्ते में भी पाई जाती है। सुना है कि इस रोड पे लोगों को दुल्हन के लिबास में एक औरत नज़र आती है जो काफ़ी सजी धजी लाल जोड़ा पहने खड़ी होती है, या कभी छत के ऊपर या कभी दरख्तों के पास टहलती हुई। ये कहानी है या सच्चाई जो भी है काफ़ी मशहूर है। आप इसके बारे में YouTube पे मज़ीद वीडियोस भी देख सकते हैं जिन जिन के साथ कई हादसे हुए हैं इसी रोड पर। सबसे पहले हम आते हैं इस करसाज की दुल्हन के बैकग्राउंड स्टोरी पे कि ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से लोगों को ये औरत नज़र आती है। सर्च करो तो आपको इसके पीछे की 3 किस्म की कहानियाँ मिलेंगी। अब इसमें से मेन क्या स्टोरी है, क्या हुआ था, वो किसी को भी नहीं पता, लेकिन सर्च करने पे जो हमें स्टोरी पता लगती है वो एक नहीं बल्कि 3 है। कई साल पहले करसास में ही एक काफ़ी खूबसूरत लड़की जिसकी शादी थी, वो दुल्हन बनी ही हुई थी, लेकिन उसकी शादी के दिन ही उसके मंगेतर ने उसको धोखा दे दिया था और शादी करने से इनकार कर दिया था। जिसके बाद उसी गम और दुख में वो करसास की रोड से गुजर रही थी और उसका अचानक से एक्सीडेंट हो गया था और वो वफ़ात पा गई थी। इस हादसे के बाद से ही ये कहानी शुरू हुई है कि उस रोड से अभी तक किसी लड़की की दुख भरी आवाज़ में रोने की आवाज़ें आती हैं। बाकायदा ऐसा लगता है जैसे कोई पीछे से बैठकर रो रहा हो। और यहाँ पर हमारी पहली कहानी ख़त्म हो जाती है। अब आते हैं दूसरी कहानी की तरफ जो कि ये भी लोगों की बताई हुई है। कई साल पहले इसी रोड पे दुल्हन दूल्हा गाड़ी में जा रहे थे कि उनका अचानक से एक्सीडेंट हो गया था। लोगों का मानना है कि जो लड़का था वो पहले मर गया था, जिसकी वजह से जो दुल्हन थी वो लोगों से मदद मांगती फिर रही थी, और मदद ना मिलने के बाद वो भी वहीं पे उसी दुख में वफ़ात पा गई। और लोगों का यही कहना है कि इसी वजह से उस दुल्हन की रूह अभी तक वहाँ पे भटकती है, और जो भी उस सड़क से गुज़रता है वो उसको परेशान करती है और डराने की कोशिश करती है। अब आते हैं हम तीसरी कहानी की तरफ। तीसरी कहानी जो है वो असल में करसाज पे एक ड्रामा बनाया गया है, जिसमें जो कहानी बयान की गई है वो इन दोनों कहानियों से मुख्तलिफ है। इस ड्रामा में बताया गया है कि एक लड़की जिसकी शादी बचपन में ही तय कर दी थी, उनका माइंड पूरी तरह तैयार कर दिया था कि इन्हीं की शादी होगी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया दोनों ख़ानदानों में लड़ाई और दूरी पैदा होने लगी। दिन ब दिन हालात इतने ख़राब हो गए कि इन दोनों का रिश्ता तोड़ दिया गया और इस लड़की की शादी किसी और से तय कर दी गई। शादी से एक रात पहले ही वो लड़का लड़की को भगाने के लिए आया, लेकिन वो अपनी बाकी बहनों और माँ बाप का सोच कर रुक गई और जाने से इनकार कर दिया। शादी के रोज़ ही जब बारात जा रही थी तो बाकी सब लोग बाहर हल्ला गुल्ला और मज़े कर रहे थे, जिसको देखकर दुल्हन ने भी गाड़ी से उतर के उनमें शामिल होने की कोशिश की। जब वो गाड़ी से उतरी तो वही लड़का उसके सामने आकर खड़ा हो गया और उसने कहा कि अगर तुम मेरी नहीं हो सकती तो मैं तुम्हें किसी और का भी नहीं होने दूंगा। और ये कहते साथ ही उसके हाथ में एक तेज़ाब की बोतल थी जो उसने उस लड़की के मुंह पे फेंक दी। वो मंजर उस लड़की की ज़िंदगी बदल देने वाला मंजर था। वो दर्द से चीखें मारी जाए और उसके आसपास के लोग उसी से डर कर दूर होने लगे, यहाँ तक कि किसी ने उसके आके मदद भी नहीं की। जैसे करके वो अस्पताल पहुंची तो वहाँ पे सिर्फ उसके माँ बाप उससे मिलने आए और मिलकर उसको ये कहा कि हम तुमसे अपना सारे राब्ते तोड़ना चाहते हैं ताकि तुम्हारी ये बुरी किस्मत हमारी बाकियों बेटियों पर ना आए। उसके बाद से उसके माँ बाप और सारे लोगों ने उससे हर किस्म का रिश्ता तोड़ दिया और साथ ये भी बताया कि जो लड़के वाले थे उन्होंने शादी करने से इनकार कर दिया। उस लड़की की ज़िंदगी हर तरह से तबाह हो चुकी थी, ना वो अपने घर जा सकती थी ना वो किसी और के पास।
اس کے ساتھ اس کی شکل تک خراب کر دی گئی تھی۔ اس کے بعد وہ ان لڑکیوں کے ساتھ رہنے لگ گئی جن کی زندگی میں کوئی نہ کوئی مسئلہ تھا اور وہ اپنے گھر واپس نہیں جا پاتی تھی۔ خیر، اس ڈرامے میں یہ تو نہیں بتایا گیا کہ وہ ایک روح کی صورت میں تھی یا ایک انسان کی۔ یہ 3 کہانیاں ہیں جو کہ ہمیں کارساز کی دلہن کے نام سے سرچ کرنے پہ ملتی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے باقاعدہ اس روڈ پہ گزرتے ہوئے چیزیں محسوس کی۔ یہ بات میرے ہی کسی جاننے والے کی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ وہ 2 دفعہ اس روڈ سے گزرے ہیں اور دونوں مرتبہ کچھ عجیب سی چیزیں ہوئی ہیں۔ ان کی گاڑی بالکل ٹھیک تھی، نہ اس میں کوئی مسئلہ تھا نہ ہی کوئی ایشو، لیکن ایک مرتبہ ان کا انجن جل گیا تھا اور دوسرے مرتبہ ان کا ٹائر پنچر ہو گیا تھا۔ اور صرف یہ کہانی ان کی نہیں بلکہ اکثر اس روڈ سے جو بھی گزرتا ہے ان کی گاڑی میں کوئی نہ کوئی مسئلہ آ جاتا ہے۔ یا تو ان کا ایکسیڈنٹ ہونے والا ہوتا ہے یا ان کو نظر آتا ہے کہ سامنے کوئی آ رہا ہے جس کی وجہ سے وہ رک جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہیں اس روڈ کی سائڈ پہ جو کافی سنسان سی جگہ ہے، بالکل اندھیرا اور بے رونقی سی، وہاں پہ باقاعدہ ایک عورت دلہن کے لباس میں نظر آتی ہے جس نے چمکیلی چوڑیاں پہنی ہوتی ہیں جو گاڑی میں دور سے ہی چمکتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دکھ بھری آواز میں رونا بھی سنائی دیتا ہے، جیسے کہ کوئی رو رہا۔ اور اسپیشلی جب گاڑی سپیڈ میں جاری ہو اس روڈ سے تو کوئی سلک کا لال کلر کا دوپٹہ آپ کو اپنی ونڈو سائڈ پہ گزرتا ہوا نظر آئے گا، جیسے کہ کوئی لال کپڑے میں چیز تیزی سے گزری۔ اس کے علاوہ باقی کچھ اور چیزیں بھی ہیں، جیسے ٹمپریچر کا ایک دم گر جانا، اس جگہ پہ جاتے ہی ٹھنڈ سی محسوس ہونے لگ جاتی ہے، لائٹس فلکر کرنے لگ جاتی ہیں، کبھی کبھی لگتا ہے جیسے آپ کے پیچھے کوئی چل رہا ہے، یا آپ جب گاڑی چلا رہے ہوتے ہو اور اکیلے ہوتے ہو لیکن آپ کو لگتا ہے جیسے کسی نے آپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھا ہے۔ یہ ساری چیزیں کراچی کارساز روڈ پہ محسوس کی گئی ہیں، اور کراچی میں رہنے والے لوگ کارساز کی دلہن کے نام سے پوری کہانی جانتے ہیں اور وہاں پہ جانے سے باقاعدہ ڈرتے بھی ہیں۔ آج کی ہماری ویڈیو یہیں پر مکمل ہوتی ہے۔ اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں ایک بات کرنا چاہوں گی۔ اگر ہم ان سٹوریز کو سائٹ پر رکھ کر اسلام کے نظریے سے اس واقعوں کے بارے میں بات کریں تو ہمارے قرآن مجید میں مرے ہوئے لوگوں کی روح اس طرح دنیا میں بھٹکتے ہوئے کبھی بھی نہیں سنا، بلکہ ہمارے قرآن مجید میں انسانوں کے ساتھ ساتھ صرف اور صرف جنات کا ذکر کیا گیا ہے کہ اس دنیا میں ہم سب کے ساتھ جنات بھی موجود ہیں۔ تو کارساز کی روڈ پہ جس عورت کو دلہن کے لباس میں دیکھا جاتا ہے، تو اگر ہم اس نظریے سے دیکھیں تو وہ کسی کی روح نہیں بلکہ کوئی جنات ہی ہے۔ جیسے کہ جنات اپنے آپ کو دوسری چیزوں کے روپ میں ظاہر کرتے ہیں، تو وہی کوئی جنات اپنے آپ کو ایک دلہن کے روپ میں ظاہر کرتا ہے جس سے وہ لوگوں کو ڈرا سکتا ہے۔ تو اس طرح بیسیکلی وہ ایک جنات ہی ہے، کیونکہ ہمارے اسلام میں، ہمارے مذہب میں ایسا کوئی بھی چیز نہیں ہے کہ کسی کی کوئی خواہش نہ پوری ہوئی ہو اور وہ مر جائے تو اس کی روح یہیں بھٹکتی رہتی ہے جب تک وہ خواہش پوری نہیں ہوتی، بلکہ یہ چیز صرف دوسرے مذہب میں دیکھی جاتی ہے یا پھر موویز اور ڈراموں میں۔ حقیقت میں انسانوں کے ساتھ صرف جنات ہی رہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس بارے میں اگر کوئی بھی کچھ کہنا چاہتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، اور اس کے ساتھ ہی کسی کے پاس کوئی بھی اس قسم کا واقعہ ہو میرے دیے ہوئے Gmail پر میسج کریے گا۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیں، سپورٹ کرنا مت بھولیں، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔